सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास और आप देख रहे हैं तब्दीली। जैसे ही नवाज शरीफ साहब की कोई ताज़ा तस्वीर बरतानिया से सामने आती है तो हुकूमत को फ़ौरन ये याद आ जाता है कि नवाज शरीफ साहब तो पाकिस्तान से बाहर हैं, वो बरतानिया में हैं और वो इलाज करवा रहे हैं। और फिर हुकूमत की तरफ से नवाज शरीफ साहब पर तनकीद शुरू हो जाती है और फिर हुकूमत ये ऐलान करती है कि हम नवाज शरीफ साहब को वापस लाएंगे और हम उनको किस तरह वापस लाएंगे उसके ऊपर भी हुकूमत की हिकमत अमली सामने आती है। अभी हाल में एक नवाज शरीफ साहब की तस्वीर सामने आई जिस पर कल पहले शिबली फराज साहब ने बात की जो वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, और आज फिर जो इमरान खान साहब के मशीर बराए एहतसाब और इंटीरियर मिनिस्ट्री शहजाद अकबर साहब, उन्होंने भी इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक तो तफसील बताई कि जब नवाज शरीफ साहब की ज़मानत ख़त्म हुई थी उसके बाद क्या सूरत हाल थी और अब हम उनको वापस कैसे लाएंगे। दिखाएं जी। मेडिकल बोर्ड दोबारा तश्कील दिया, उस मेडिकल बोर्ड ने इनसे इनके लंदन में क्या इलाज मुआवजा हुआ उसकी भी तफसील मांगी। जो तफसील इनकी तरफ से फराहम की गई वो मेडिकल बोर्ड ने नाकाफ़ी समझी। आप खुद जानते हैं वहाँ तो मतलब इलाज तो दूर की बात है, एक टीका भी नहीं लगा। उसके ऊपर मेडिकल बोर्ड ने उन्होंने पंजाब हुकूमत को अपनी सबमिशंस दे दी कि मेडिकल ग्राउंड्स नहीं हैं इनके फर्दर एक्सटेंशन की। उसके बाद 3 हेयरिंग्स हुई जिसमें इनके वकला ज़ाती मौलिज डॉक्टर अदनान वाया स्काइप वो भी पेश हुए, जिसके तहत पूरे इसके ग्राउंड्स बताए गए और कहा गया कि आपका केस रिजेक्ट किया जाता है एक्सटेंशन ऑफ बेल के लिए। आप इस वक्त सज़ा याफ्ता मुलज़म हैं, आप फौरी तौर पे अपने आप को हवाला करें जेल अथॉरिटीज़ के। फिर ये कन्वे किया गया मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन ऑफिस को, एक लेटर लिख दिया जाए बरतानवी हुकूमत को। बरतानवी हुकूमत को वो चिट्ठी 2 मार्च 2020 को लिखी गई जिसके मुताबिक ये कन्वे किया गया कि नवाज शरीफ साहब की बेल कोर्ट से भी एक्सपायर कर चुकी है, पंजाब हुकूमत भी उनकी बेल को खारिज कर चुकी है, तो इसलिए अब उनका जो स्टेटस है वो एक मफरूर का है और वो मफरूर जो कन्विक्टेड है, तो इसलिए आप इनको वहाँ से वापस भिजवा दीजिए। राइट, ये आज गवर्नमेंट की ऑफिशियल स्ट्रैटेजी सामने आ चुकी है और गुज़श्ता बरस जून 2019 में यानी आज से 14 माह पहले अभी नवाज शरीफ साहब को ज़मानत नहीं मिली थी, नवाज शरीफ साहब जेल में थे, तो मरीम नवाज साहिबा ने नवाज शरीफ साहब की अदालत के बारे में और उनको कौन कौन सी बीमारियां लाक हैं उसके बारे में क्या बताया था। उनको बहुत सिवियर हार्ट प्रॉब्लम है, किडनी का इशू है, स्टेज 3 पे उनकी किडनी है, स्टेज 4 अल्लाह ना करे इज़ इरिवर्सिबल रीनल फेलियर, किडनी का फेलियर जिसके ऊपर खुदा न खास्ता वो हमेशा के लिए डायलिसिस पे चले जाएंगे। मुझे कई डॉक्टर्स ने आके ये कहा कि मियाँ साहब का बहुत कॉम्प्लिकेटेड केस है। हाथ जोड़े एक शख्स ने, एक डॉक्टर ने मेरे आगे कि मियाँ साहब को हम हाथ नहीं लगा, और क्योंकि हमारे डॉक्टर्स जो हैं वो उनके हाथ पांव फूले हुए हैं तो वो मियाँ साहब का केस लेने को, क्योंकि हाई प्रोफाइल केस है, कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए हम वो केस अपनी ज़िम्मेदारी पे नहीं करना चाहते। आप मियाँ साहब को उन डॉक्टर्स के पास ले जाएं जो पहले उनका इलाज करते हैं। उनके गर्दन की जो आर्टरीज़ हैं जिनको कैरोटिड आर्टरीज़ कहते हैं, जो ब्लड सप्लाई ब्रेन को देती हैं, वो 60 से 70% जो है वो ब्लॉक्ड है। उनके ब्रेन को जो ब्लड सप्लाई है वो इट इज़ इन अ फॉर्म ऑफ थ्रेड, फ्लो की फॉर्म में नहीं, जिससे खुदा न खास्ता उनको स्ट्रोक का बहुत बड़ा रिस्क है। 7 स्टेंट्स हैं उनके हार्ट में, पहले मज़ीद स्टेंटिंग की गुंजाइश नहीं है तो बाईपास करना पड़ेगा। तो वो बाईपास हुआ और अब जो मियाँ साहब को प्रॉब्लम है वो ये है कि उस बाईपास में 4 ग्राफ्ट्स लगे, 3 तो माशाल्लाह पेटेंट हैं, अच्छा चल रहे हैं, एक उनका ग्राफ्ट जो है वो पहले दिन से टेक ऑफ नहीं किया। वो मेजर आर्टरी है जिसमें 90% ब्लॉकेज है अभी भी। 3 हार्ट अटैक्स उनको हो चुके हैं, 2 हार्ट अटैक्स उनको इस 15 साल के अरसे में हुए, तीसरा हार्ट अटैक उनको अडयाला जेल में हुआ जब मैं और मियाँ साहब अडयाला में कैद थे, तो तीसरा हार्ट अटैक उनको तब हुआ था और इस बारे में मुझे और मियाँ साहब को लाइन रखा गया। राइट, बगैर किसी तवक्कुफ के अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवा दूँ। शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा, ऑनरेबल रुकने कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से हमें ज्वाइन कर रही है लाहौर से, आपका बहुत शुक्रिया। इम्तियाज़ शेख साहब सीनियर मेंबर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पोटेंशियल मिनिस्टर हैं, हमें ज्वाइन करें कराची से, सर आपका बहुत शुक्रिया। राजा रियाज साहब
रुकने कौमी असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमें फैसलाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं, और डॉक्टर अरशद अमीर खान साहब ऑस्ट्रेलिया से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। ये जनरल और इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट हैं। बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया के अलावा अमेरिका की जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल बाल्टीमोर से भी इन्होंने ट्रेनिंग हासिल की, तो एक अथॉरिटी की हैसियत रखते हैं। मैं चाहूँगा तमाम मेहमानों की इजाज़त से सबसे पहले डॉक्टर अरशद अमीर खान से आगाज़ कर। तो डॉक्टर साहब, इसमें तो कोई शक नहीं है कि नवाज शरीफ साहब अलील हैं, इसमें कोई शक नहीं कि उनको एक नहीं बहुत सारी बीमारियां लाक हैं, और जो इस उम्र में बहुत सारे लोगों को अमूमन हो जाती हैं। सवाल यह है कि नवाज शरीफ साहब को जो बीमारी लाक है उसके ऊपर बार बार ये एतराज़ आ रहा है कि जी वो यहाँ से इलाज क्यों नहीं हुआ, वो इलाज बरतानिया से ही क्यों हो रहा है। तो एक कार्डियोलॉजिस्ट की हैसियत से आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में ये ट्रीटेबल है? अगर आज भी वो वापस आए तो पाकिस्तान में इलाज कंटिन्यू हो सकता है? अमीर अब्बास, अस्सलाम वालेकुम। आपका आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी, आपका बहुत शुक्रिया। देखें, मियाँ साहब की जो मेडिकल कंडीशन है, इस पे 2-3 पॉइंट्स हैं जो मैं हाईलाइट करना चाहूँगा। पहले, मियाँ साहब की उम्र इस वक्त माशाल्लाह से 70 साल है, अल्लाह उनको लंबी उम्र दे। और मियाँ साहब को पहला हार्ट अटैक हुआ था 2003 में, व्हेन ही वाज 53 साल की उम्र में उनको पहला हार्ट अटैक हुआ था। और उनको, जिस तरह मरियम नवाज साहिबा ने कहा है और डॉक्टर रिचर्ड लॉरेंस ने भी ये डॉक्यूमेंट किया है कि उनके दिल में 7 स्टेंट डल चुके हैं। हमारे दिल की 3 मेजर शरियानें होती हैं, एक फ्रंट पे, एक राइट पे और एक लेफ्ट पे। जो फ्रंट वाली होती है ये तकरीबन 50% दिल का जो मसल होता है उसको ब्लड सप्लाई करती है, राइट साइडेड 30% को, और जो लेफ़्ट वाली होती है वो 20% को सप्लाई करती है। और मियाँ साहब को तीनों शरियानों में ओवर द लास्ट 15-16 ईयर्स स्टेंट्स डले पहले, और फिर उनकी बाईपास सर्जरी 2016 में हुई। और बाईपास के बाद भी उनको एक स्टेंट डला है, और उनको एक माइनर हार्ट अटैक 2019 में जब वो अडियाला जेल में थे या कहाँ पे थे उस वक्त हुआ है। उसके बाद अदर इम्पॉर्टेंट जो उनके पास मेडिकल हिस्ट्री है, वो शुगर के मरीज़ हैं, वो ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं। और 2019 में इस रिकॉर्ड के मुताबिक उनको कंडीशन हुई जिसका नाम है ITP, विच इज़ इडियोपैथिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक पर्परा, जिसमें प्लेटलेट काउंट बहुत कम हो जाती है। तो पहला सवाल का जवाब तो ये है कि मियाँ साहब को कार्डियक कंडीशन 17 साल से है, जिसके दौरान हमने देखा है वो पॉलिटिक्स में बहुत एक्टिव रहे हैं, और वो ही हैड बीन फंक्शनिंग एज अ नॉर्मल पर्सन और अ स्टेबल पर्सन। बिल्कुल, वो जलसे भी कर रहे थे, पॉलिटिक्स भी कर रहे थे, प्राइम मिनिस्टर भी रहे तकरीबन 3.5-4 साल तक। वो 5 साल प्राइम मिनिस्टर भी रहे हैं, मतलब उनकी कार्डियक कंडीशन स्टेबल थी। और जो अभी डॉक्टर लॉरेंस साहब का लेटर है उसके मुताबिक ही स्टिल स्टेबल, और उनको नॉन अर्जेंट या इलेक्टिव एंजियोग्राफी चाहिए। दैट मीन्स कि ही हैज अ स्टेबल कार्डियक कंडीशन। अच्छा, और आपका जो दूसरा सवाल है उसका जवाब दिया है कि पाकिस्तान में सब इलाज मौजूद है, लेकिन आई मस्ट ऐड कि हर सेंटर में इसका इलाज मौजूद नहीं है, लेकिन अच्छे सेंटर जैसे PIC लाहौर में है, शिफा इस्लामाबाद में है, आगा खान है, इन सब सेंटर्स में वर्ल्ड क्लास ट्रीटमेंट मिलती है। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे मरियम साहबा की गुफ्तगू मैंने सुनवाई, उन्होंने फरमाया कि जब मियाँ साहब यहाँ थे तो कुछ डॉक्टर्स उनके पास आए और उन्होंने कहा कि मियाँ साहब की हालत बहुत संजीदा है, और मियाँ साहब चूँकि बहुत हाई प्रोफाइल पेशेंट हैं, ज़ाहिर बात है उनका एक पॉलिटिकल प्रोफाइल है, पाकिस्तान के वो 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर हैं, तो हम रिस्क नहीं ले सकते उनको यहाँ ट्रीट करने का, तो बेहतर यह है कि आप उनको बाहर ले जाएं। तो एक प्रैक्टिशनर डॉक्टर के तौर पे जब ऐसा कोई हाई प्रोफाइल पेशेंट आपके सामने आता है, आप तो चले खैर आप ऑस्ट्रेलिया में हैं, लेकिन पाकिस्तान में तो डॉक्टर्स फिर क्या अवॉइड करते हैं? वो ये प्रेफर करते हैं कि वो अपने उस डॉक्टर के पास या कंसल्टेंट के पास जाए कि जिनकी एक लॉन्ग हिस्ट्री है, जिनको वो पहले चेकअप करवाते रहें? आई मीन एज अ मेडिकल प्रैक्टिशनर आई वॉन्ट से नो, कि मैं तो उसको नो नहीं कहूँगा, क्योंकि जब आपके सेंटर में ट्रीटमेंट अवेलेबल है तो आपको ट्रीट करना चाहिए। और हाई प्रोफाइल वर्सेस आई वोंट कमेंट ऑन दैट, क्योंकि वहाँ पे आई एम श्योर पॉलिटिकल प्रेशर बहुत था पाकिस्तान में जब वो बीमार थे।
ऑब्वियसली डिफरेंट लोगों ने इन्फ्लुएंस भी किया होगा, इंक्लूडिंग डॉक्टर्स को भी अप्रोच भी किया होगा, इन्फ्लुएंस भी किया होगा. अगर उस एस्पेक्ट को कोई और कंट्रोल कर ले तो ट्रीटमेंट वाइज इट्स ऑल अवेलेबल इन पाकिस्तान. उनका इलाज हो सकता है वहाँ पे, और हमारे पास सफिशिएंट वर्ल्ड क्लास सेंटर्स हैं पाकिस्तान में जहाँ मियाँ साहब का इलाज हो सकता है. राइट. अच्छा, आखिरी सवाल आपसे डॉक्टर साहब के, अगर हम एक लम्हे के लिए फ़र्ज़ कर लें कि मियाँ साहब खुद एज ए पेशेंट, उनकी इमीडिएट फैमिली ये समझती है कि नहीं हम यहाँ इलाज नहीं करवाएंगे, हम प्रेफर करेंगे कि हम बाहर से इलाज करवाएं. चलें, ये पेशेंट का राइट है, उन्होंने अपना राइट एक्सरसाइज किया, वो बाहर चले गए. अब वो बाहर अपना इलाज करवा रहे हैं या नहीं करवा रहे हैं उसको एक तरफ रखते हुए, ये जो 10 महीने से बाहर है मियाँ साहब, जो बीमारियाँ आपने बताई और मैंने आपको प्रोग्राम से पहले वो सारी रिपोर्ट तफसीली भेजी, आपने पढ़ी, तो क्या 10 महीनों में मियाँ साहब का ट्रीटमेंट वहाँ पे एक रीजनेबल नहीं हो सकता जिसके बाद वो वापस आ सके, या ये जो बीमारियाँ हैं ये 10 महीने से ज़्यादा इलाज मांगती हैं? देखिए अमीर अब्बास, ये जो है ना, ये बीमारियाँ ये सब लाइफ लॉन्ग डिजीजेज हैं. हम इनको फुली इरेडिकेट नहीं कर सकते. शुगर हमेशा आपके साथ रहती है, हाई ब्लड प्रेशर, जो कार्डियक कंडीशंस हैं, इनको हम कंट्रोल करते हैं, स्टेबलाइज करते हैं, और फिर पेशेंट को लाइफ लॉन्ग मेडिकेशन पे रहना होता है. तो ये कंडीशन ऐसी हैं कि ये कम्प्लीटली इरेडिकेट तो नहीं होंगी. हाँ, एक दो पॉइंट से मैं और ऐड करना चाहूँगा कि जो ITP है, अगर उनकी प्लेटलेट काउंट अभी तक लो है तो इट्स प्रॉब्लमेटिक, क्योंकि जो हार्ट अटैक है या स्ट्रोक जो मियाँ साहब को हो गए हैं, उनकी ट्रीटमेंट है ब्लड थिनिंग मेडिकेशन लाइक एस्पिरिन, जो खून को पतला करना. तो जब आपकी प्लेटलेट काउंट लो होती है तो आप खून पतला करने वाली गोलियां या दवाई नहीं दे सकते, क्योंकि ब्लीडिंग का रिस्क बहुत ज़्यादा होता है. और दूसरी जो अनफॉर्चुनेट थिंग है वो कोरोना और या कोविड-19 का इफेक्ट है कि मियाँ साहब ऑब्वियसली हायर रिस्क पेशेंट है, क्योंकि उनकी उम्र 70 है, उसके बाद उनको मल्टीपल हेल्थ इश्यूज हैं, तो ही इज़ अ हायर रिस्क पेशेंट ट्रैवल वाइज, एंड दिस मोर लाइकली कि उनको पाकिस्तान में एक्सपोजर होगा, और उसके जो है ना, उनका अगर एक्सपोजर होगा तो ही इज़ मोर लाइकली टू कैच इट और हैव. राइट. थैंक यू सो मच. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अरशद अमीर खान साहब हमारे साथ मलेशिया से. शाइस्ता परवेज़ मलिक साहब, डॉक्टर साहब की एक इंडिपेंडेंट ओपिनियन था और उन्होंने एक बैलेंस बात की कि इलाज यहाँ हो सकता है, लेकिन मियाँ साहब की जो मेडिकल हिस्ट्री है वो भी बहुत संजीदा है. जो लोग ये कह रहे हैं कि मियाँ साहब बीमार नहीं है, ये भी गलत बात है. तो अब ये हुकूमत की जो स्ट्रैटेजी आ चुकी है सामने, अब क्या करेंगे आप लोग नून लीग वाले? सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. थैंक यू अमीर अब्बास फॉर हैविंग मी इन योर प्रोग्राम. मैंने मरियम की बात भी सुनी, मैंने डॉक्टर साहब की बात भी सुनी, और मैं शुरू करने से पहले एक बात कहूँगी कि देखें, अगर हम बीमारियों पे सियासत करना छोड़ दें, बहुत से इश्यूज हैं और जिन पे हम सियासत करते हैं, तो अच्छा होगा. आपने देखा कलसूम नवाज की बीमारी पे भी बड़ी सियासत हुई थी, बिल्कुल, और हॉस्पिटल्स में भी घुसने की कोशिश हुई थी, और फिर अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसा हो कि मियाँ नवाज शरीफ तो अपनी बेटी को लेकर उस वक्त उनको बिस्तर मर्ग पर छोड़कर आ गए थे. इवन देन बहुत बातें हुई थी, और ऐसी हुई थी कि बंदा इंसानियत में और इतना गिर सकता है कि हम जनाजा लाएंगे उस वक्त जब इलेक्शंस होंगी और हम ये करेंगे. यू नो, वी क्रॉस्ड एवरी लिमिट, और उनको मरना पड़ा टू प्रूव कि नहीं वो बीमार हैं. तो अमीर अब्बास, आपने अभी भी सुना कि मरियम ने क्या कहा, आपने डॉक्टर साहब को भी सुना. देखें, कुछ तो चीज़ें डिले हुई कोविड की वजह से कि हॉस्पिटल्स में उस तरह की, और यूके में जो हालात रहे और जो कुछ हुआ उसकी वजह से भी हुई. कुछ मैं आपको बताऊं कि उनके जो इतने मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं उसमें उनके प्लेटलेट्स ठीक भी हो जाते हैं और नहीं भी होते, और कंट्रोल में, यू नो, देयर आर वेरी मेनी इश्यूज. मैं इस पे इतनी बात तो करूंगी. देखें, उनके डॉक्टर्स और उनकी रिपोर्ट्स एज पर रिक्वायर्ड कोर्ट्स में भी पेश हो रही हैं, और उनके जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं वो बात भी कर रहे हैं, काम भी. लेकिन मैं यहाँ एक कहूँगी कि ये जी करते हैं पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग. आपको मैं एक चीज बताऊं कि ये जब शोर ववेला कब मचता है, जब हुकूमत कोई जवाब मांगते हैं. अब आपने देखा इनकी 2 साल की परफॉर्मेंस पे हर तरफ शोर मचा हुआ है,
اور یہ جو کہتے ہیں کہ جی کووڈ میں ہماری اکانومی نیچے گئی ہے، اس سے پہلے تو بہت اچھی جا رہی تھی. تو سوری، آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ یہ اب انہوں نے جو نواز شریف صاحب کی واپسی کا یہ پنڈورا باکس کھولا ہے، یہ اپنی بیڈ گورننس کو چھپانے کے لیے؟ جی یہ ہمیشہ چھپتے ہیں. there are two reasons. اچھا، one this and one they are seeing کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ تمام اب کٹھی ہو رہی ہیں، ان کی پرفارمنس پہ سوال اٹھ رہے ہیں اور وہ پوچھنا چاہتی ہیں اور دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا ہو رہے ہیں. تو جواب تو آپ نے دیکھا ہے کوئی کبھی آیا ہی نہیں ہے. آپ اگر پی ٹی آئی کے یہاں جو صاحب بیٹھے، اگر ان سے بھی پوچھیں گے نا کہ آپ کوئی ایک اپنی اچیومنٹ بتا دیں تو they will not tell you. they will say کہ نواز شریف کے دور میں یہ ہوا تھا، یہ ہوا تھا اور وہ سارے چور ہیں اور اب تک، مطلب they will not answer your question. my question is کہ ان کے جو ڈاکٹرز ہیں، ان کے بورڈز نے، ان کے تمام لوگوں نے وہ رپورٹ بنائی تھی جو عمران نیازی صاحب نے دیکھی تھی، جس کو اب وہ ریفیوز کر رہے ہیں. دیٹ مینس پہلے تو وہ نو کانفیڈنس کر رہے ہیں اپنے میڈیکل بورڈز پہ، وہ نو کانفیڈنس کر رہے ہیں اپنے ڈاکٹر پہ، نو کانفیڈنس اپنی پنجاب حکومت پہ. تو اگر اتنے نااہل ہیں، میں نے ایک خاتون کی گفتگو آگے چل کے سنوانی ہے راجہ کو، لیکن میں چاہوں گا ذرا امتیاز شیخ صاحب سے ان سے پہلے گفتگو کر لیں. شیخ صاحب، ظاہری بات ہے آج کل آپ دونوں جماعتوں کی بڑی دوستی ہے، بڑی قربتیں ہیں اور دنیا ختم ہو رہی ہیں، تو آپ اس کی تائید کریں گے میاں صاحب کو واپس لانے کی یا مخالفت کریں گے؟ اور وہ ٹھیک ہو کے آ جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، یہ پولیٹکس میں یہ دوریاں اور یہ اپنے آپس کے اختلافات ہوتے رہتے ہیں. دو مختلف بڑی پارٹیاں ہیں پاکستان کی اور ان میں مطلب اپنا ان کا مینیفیسٹو، اپنا پروگرام ہے، لیکن وہ کچھ باتوں پہ بہت قریب ہیں اور کچھ باتوں پہ قریب ہو رہے ہیں. اور جو جوائنٹ اپوزیشن کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس نے گورنمنٹ کو نروس کر دیا ہے اور اس نروسنیس میں ان سے پھر اور نروس قسم کے اقدامات ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وزیروں کو مطلب اور کوئی کام تو ہے نہیں. ان کی پرفارمنس تو آپ نے دیکھ لی ہے 2 سال کی، بیڈ پرفارمنس، اور ان کی جو گڈ گورننس کے دعوے کرتے تھے، میں بولتا ہوں بیڈ گورننس ہی ہے جس پر مطلب ابھی بہت کچھ کہا جا چکا ہے. اکانومی کی حالت دیکھ لیں، ملک کے اور پولیٹیکل حالات دیکھ لیں، فارن پالیسی کے حال دیکھ لیں، کوئی ایک سیکٹر نہیں ہے جس میں انہوں نے پرفارم کیا ہو. تو اس کو چھپانے کے لیے، اور دوسرا ان کا ایجنڈا ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن. تو میاں صاحب ایک مطلب علیل ہیں، بیمار ہیں، میڈیکل بورڈز نے ان کو کہا ہے، تو روز ایک فوٹو چھپواتے ہیں ان کی، وہ واک کر رہے ہیں یا کچھ کہیں کسی اسپتال میں جا رہے ہیں یا کہیں راستے میں کہیں بیٹھ کے وہ کافی یا کوئی آرام کر رہے ہیں. تو مطلب وہ دکھانے کے بعد مطلب ایک نیشنل لیڈرز ہیں، 3 دفعہ پاکستان کے پرائم منسٹر رہے ہیں. مطلب یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے نا کسی ایک آدمی کو ٹینشن میں دینے کا یا ایک آدمی کو تنگ کرنے کا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. لیکن شیخ صاحب وہ کہتے ہیں نا کہ وہ مریض ہیں، ان کے نیشنل لیڈروں نے بھی شک نہیں ہے، ان کے وزارت عظمیٰ ان کے پاس 3 دفعہ رہی، اس پہ بھی شک نہیں ہے. حکومت کہتی ہے کنوکٹڈ ہے نا، تو کنوکٹڈ کو ہم کیسے فیسیلیٹیٹ کرتے رہے فار دی انڈیفینٹ پیریڈ آف ٹائم؟ کنوکٹڈ ہیں تو ابھی بھی تو مطلب بیمار ہے نا. جو بیماری کی وجہ سے ہی کنوکٹڈ کو پرائم منسٹر آف پاکستان نے اپنے جو ہسپتال کے جو ان کے ڈاکٹر ہیں جو انہوں نے خود لگائے تھے، ان سے مشورہ، جو شوکت خانم کے جو ہیڈ ہیں ان سے ہی رپورٹ پڑھوا کے اس کے بعد پھر ان کو اجازت دی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ بہت ایشوز ہوئے تھے اور ان کو نہیں مل رہا تھا. ڈاکٹر ایک آدمی علاج کرانے گیا تو علاج کرنے دیں نا ان کو، جی تو علاج کرانے دیں. لیکن یہ تو مطلب نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی جاتی ہے. مطلب یہ ایک علیل آدمی کو واپس لانے کے چکر میں وزیر آ کے بیٹھ جاتے ہیں، 2 گھنٹے کی پریس کانفرنس کرتے ہیں، کیونکہ ان کو کوئی اور کام نہیں ہے اور مطلب کوئی ان کے پاس دفتر کا مسئلہ نہیں ہے، ملک کے اور مسئلے نہیں ہیں. اسی طرح آپ نے دیکھا کہ زرداری صاحب کے ساتھ، آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ بھی یہی کیا کہ زبردستی ان کو، مطلب ایک آدمی ہے مطلب جو بیمار ہے، میڈیکل گراؤنڈز پہ اس کا بیل ہے، تو اس کو آپ مطلب زبردستی جا کے کہیں کہ جی کورٹوں میں پیش ہو جائیں اور ہم یہ کر دیں گے اور ہم چارج فریم کر دیں گے. تو یہ ایک بیمار آدمیوں کو تنگ کرنے والی بات ہے اور مطلب ان کو ٹینشن میں لانے والی بات ہے. اور ایک میں سمجھتا ہوں کہ شیخ صاحب وہ ٹینشن تو خود اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے دی زرداری صاحب چھپانے کے لیے، وہ تو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے کہا کہ جی آپ پیش ہوں، آپ پر فرض جرم لگنی ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں اور اکاؤنٹیبلٹی جو مطلب بیرو ہے اس میں اور گورنمنٹ میں کوئی فرق نہیں ہے نا. اب تو سپریم کورٹ کے اپنے ریمارکس آپ پڑھیں نا، چیف جسٹس آف پاکستان کے ریمارکس پڑھیں، ہائی کورٹوں کے چیف جسٹس کے ریمارکس پڑھیں. اچھا کہ مطلب انہوں نے تو ملا دیا ہے نا پورے کا. دیکھیں اکاؤنٹیبلٹی بیورو، اکاؤنٹیبلٹی کورٹ اور حکومت 3 چیزیں ہیں.
اکاؤنٹیبلٹی بیورو اور حکومت میں تو فرق نہیں ہو سکتا، وہ شاید لیکن کورٹ کو تو آپ ساتھ نہ ملائیں نا حکومت کے. اکاؤنٹیبل میں وہی عرض کر رہا ہوں، اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں بھی تو یہی جا کے چیخو پکار کرتے ہیں نا اکاؤنٹیبلٹی بیورو والے. اس کے بعد ہی تو کورٹ کرتی ہے. کورٹ کو خود تو کوئی وہ نہیں آتا ہے ذہن میں، تو یہی لوگ جا کے وہاں کیس پلیٹ کرتے ہیں. اور وکلا حالانکہ کہتے ہیں وکلا نہیں ہے یا کوئی ایشو ہوتے ہیں، پھر بھی مطلب ان پہ یہ اعتراضات کرتے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ جی آپ ان کی جو آدمی بیمار ہیں، علیل ہیں اور میڈیکل بورڈز کی سفارش پر باہر گئے ہیں یا مطلب رہا ہوئے ہیں، تو ان کو تو کم از کم چھوڑیں. آپ کرنے دیں، آپ اپنا کام کریں، ملک میں پرفارم کریں. آپ نے بجائے یہ کرنے کے لیے ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا محاذ کھولا ہوا ہے جو کہ کسی طریقے سے مناسب نہیں، اور یہ وقت پھرنے میں دیر نہیں لگتی. یہ وقت مطلب چینج ہوتا ہے، ہر عروج کو زوال اور ہر زوال کو عروج ہوتا ہے. یہ سب لوگ آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہی اس کو فیس کرنا پڑے گا. بالکل صحیح ہے. راجہ ریاض صاحب، سر آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے. اچھا راجہ صاحب یہ سنوائیں جی، ایک منسٹر ہیں وہ کیا فرما رہی ہیں؟ بیماری پہ ان کے ہم نے کبھی انکاری نہیں کی. جب بھی میری آپ سے ملاقات ہوئی ہے تو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ وہ ڈیفینیٹ ہی از اے سک مین، بیمار ہیں. ان کی بیماری کا بڑی لمبی چوڑی ہسٹری ہے. 2000 کی دہائی میں ان کے آپریشن ہوئے، پھر اس کے بعد جب وہ پرائم منسٹر تھے تب وہ پھر دوبارہ انگلینڈ گئے، ان کی ٹریٹمنٹ ہوئی. ٹیمپوناٹ کی ہسٹری ہے، یہ ساری ہسٹریز تو موجود ہے. نہ یہ کسی سے کوئی چھپی ڈھکی چھپی بات ہے کہ شوگر کی تکلیف ہے. ان کے کڈنیز کا فنکشن جو ہے وہ بھی کمپرومائزڈ ہے. جب وہ تشریف لائے تھے ہمارے پاس تو ان کی کنڈیشن واز کریٹیکل. جی راجہ صاحب پہچانتے ہیں آواز کس کی ہے اس طرح؟ جی میں پہچانتا ہوں، ہماری ہیلتھ منسٹر ہے پنجاب کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کو جو باہر جانے کی اجازت ملی تھی، ان کی بیماری کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اجازت دی گئی تھی امیر عباس صاحب. اور اب سوال جو آج شہزاد اکبر صاحب نے اٹھایا وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے ضمانت دی تھی کہ جیسے ہی یہ درست ہوں گے یہ واپس آ جائیں. اب آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ میاں صاحب ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہیں، تندرست ہیں، چہل قدمی کر رہے ہیں، گزاروں میں پھر رہے ہیں. تو شہزاد اکبر صاحب نے آج جو مطالبہ کیا وہ یہ کیا ہے کہ آپ نے خود گارنٹی دی تھی کہ جب آپ درست ہو جائیں گے واپس آ جائیں گے. آپ درست ہیں، ڈاکٹروں نے آپ کو دیکھ لیا ہے. ان کا خیال یہ بھی ہے کہ اور کوئی وہاں پہ آپریشن نہیں ہوا، کسی قسم کا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، وہ بالکل ماشاءاللہ تندرست ہیں. تو اس وجہ سے یہ حکومت مطالبہ کر رہی ہے کہ آپ ان کو وعدے کے مطابق، میں اپنے پاس سے کچھ نہیں کر رہا، جو میاں نواز شریف صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب نے وعدہ کیا تھا حکومت کے ساتھ، یاد وعدے کو پورا کرے، اور ان کا وہ وعدہ یاد کرایا جا رہا ہے. راجہ صاحب وعدہ یہ تھا کہ وہ ٹھیک ہو کر واپس آئیں گے نا علاج کروا کے، تو ابھی تک ٹھیک ہوئے نہیں ہے، علاج ہوا نہیں، تو وہ کہاں سے واپس آئیں؟ آپ کو ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے. اور وہ جو جس طرح آپ بتا رہے ہیں یا ڈاکٹر صاحب بھی بتا رہے تھے کہ دیکھیں کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوگی، وہ تو ان کی زندگی کے ساتھ چلنی. بلڈ پریشر جو ہے وہ ان کی زندگی کے ساتھ چلنا ہے. تو اس کا مطلب تو پھر یہ بلڈ پریشر اور شوگر تو ساتھ زندگی جب تک ہے یہ ساتھ چلنے ہیں. تو بلڈ پریشر اور شوگر کی وجہ سے اگر آپ کہیں کہ میں نہیں جا سکتا، بلڈ پریشر تو مجھے بھی ہے، میں بھی کل کہہ سکتا ہوں کہ میں بیمار ہوں، مجھے بھی یہ بلڈ پریشر کا ایشو ہے. تو یہ تو زندگی کے ساتھ چلنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا راجہ صاحب یہ جب بھی تصویر آتی ہے میاں صاحب کی، اب دیکھیں کس قانون میں لکھا ہوا ہے کہ کوئی بیمار آدمی وہ گھر سے باہر قدم نہیں رکھ سکتا، وہ واک نہیں کر سکتا، وہ کافی نہیں پی سکتا، کس قانون میں؟ وہ جیسے بیچارے باہر نکلتے ہیں تصویر بنواتے ہیں، آپ لوگ پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ یہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. آپ اس کو میری بات سنیں، ہم ان کی چہل قدمی کریں جہاں مرضی. ہمارا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ جب میں تندرست ہو جاؤں گا میں واپس آؤں گا حکومت کے ساتھ اور عدالت کے ساتھ. صحیح. اب ماشاءاللہ وہ درست ہے، کوئی ماشاءاللہ نہ تو ان کا کوئی آپریشن ہونے والا ہے، نہ کوئی انہیں پرابلم ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو صحت دی ہے، وہ مکمل فٹ ہیں اور اپنا وعدہ پورا کرے. ہم تو صرف اتنا وعدہ عدالت کے ساتھ اور حکومت کے ساتھ کیا تھا. دیکھو حکومت نے ان کو بیماری کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں ایک بڑی رائے کی. بالکل ٹھیک ہے. راجہ صاحب آپ کی سر اجازت سے ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بھی حکومت نے آج اعلان کر دیا کہ جی یہ ضمانتی تھے، ان سے پوچھیں گے کہ بھائی کدھر ہے ملزم، ضمانت آپ نے دی تھی. بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. شہباز شریف صاحب جو پہلے ہی
कई मुकदमात का सामना कर रहे हैं और अब 27 अगस्त को उनको एहतसाब अदालत ने फिर तलब कर लिया है। हुकूमत ने एक और खतरे की घंटी बजा दी, दिखाएं जी। ये निज़ाम इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा मजाक है, उसके मुंह पे तमाचा है और ये बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। तो इनको वापस लाने के लिए तमाम जो कानूनी तरीकाकार है वो इख्तियार किया जाएगा। और इनके जो जमानती थे शहबाज शरीफ साहब, हम ये भी कंसिडर कर रहे हैं कि जिन्होंने अंडरटेकिंग्स दी थी कोर्ट के अंदर, उसकी क्या लीगल स्टैंडिंग है और उसके ऊपर इनसे क्या किया जा सकता है, क्योंकि वो पर्सनल गारंटी की अंडरस्टैंडिंग थी। तो अब उनको वापस लाना शहबाज शरीफ साहब की जिम्मेदारी है, क्योंकि जो तस्वीर नजर आ रही हैं और उनके बच्चे ही शायद खुद रिलीज कर रहे हैं, उसमें तो माशाल्लाह बड़ी अच्छी सेहत है उनकी। तो इतनी अच्छी सेहत के साथ बाकी की सजा तो बहुत हंसते खेलते वो काट सकते हैं। जी शाइस्ता साहबा, अब ये जिम्मेदारी तो देखें कानूनी, अखलाकी, शरई हर तरह की है, जामिन है शहबाज शरीफ साहब, अब उनको पेश तो करना पड़ेगा। पहले तो जी मैं राजा रियाज साहब की भी और शहजाद अकबर साहब की अल्लाह करे, जो ये कह रहे हैं उनकी सेहत अल्लाह करे बहुत अच्छी हो, हमारी भी दुआ है। और मैं इतना आपको बता दूं कि उनकी सेहत जब भी ठीक हुई वो सबसे पहले पाकिस्तान आएंगे, क्योंकि जो शख्स बीवी को बिस्तर मर्द पे छोड़ के आ सकता है ना, वो अब भी आएगा। उनका सब कुछ यहाँ है, वो एक मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी है। अब देखें, मुझे जो ये सारी कॉन्वर्सेशन है ना, ये इट्स वेरी रूडिमेंट्री के ये आप इस वक्त उस चीज को डिस्कस कर रहे हैं कि ये देखें वो एक प्रोसेस के तहत गए थे, एक प्रोसेस था पूरा जो कोर्ट में हुआ, और अभी भी उस प्रोसेस के तहत ही वो वहाँ हैं। कुछ कोविड की वजह से मैंने आपको कहा कि वो नहीं हुआ जो वहाँ पे इलाज वगैरह होना चाहिए था, लेकिन शहबाज शरीफ ने उनकी जमानत दी, उसके तो देयर इज नो डिनाइंग द फैक्ट। लेकिन वहाँ के डॉक्टर्स जब इजाजत देंगे ट्रैवलिंग के लिए, वो जब भी ट्रैवल करेंगे ना हमजा, वो पहले विदाउट डॉक्टर्स तो नहीं ट्रैवल कर सकते। तो जो भी बेसिक उनकी प्रोसेस है, जो रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से होगा। यहाँ पे मैंने आपको कहा है कि उनके लीगल एक्सपर्ट्स भी काम कर रहे हैं। शहजाद अकबर के कहने से ना वो वापस इस तरह आएंगे, ना उनकी ख्वाहिशात पर होगा। वो एक कोर्ट का प्रोसेस था, एक प्रोसीजर था जिसको फॉलो करते हुए उनको इजाजत मिली थी। तो इंशाल्लाह अल्लाह करे वो सेहतयाब हों, और ये कोविड का और जो कुछ उनका इलाज होना है अल्लाह करे वो बिल्कुल सही है। लेकिन शाइस्ता साहबा, जमानत उनकी देखें, एक जमानत थी 4 हफ्ते की, एक जमानत थी उनकी 8 हफ्ते की। अब हुकूमत ही कह रही है कि जमानत कोर्ट ने एक्सटेंड नहीं किया और हम बतौर हुकूमत उनको मजीद जमानत दे नहीं रहे, पंजाब हुकूमत। तो वो कह रहे हैं हम तो इंटरपोल से ले आएंगे। हमजा, ये बहुत झूठ बोलते हैं ये लोग। तो वो लोग हैं कि जो असेंबली में ऑपोजिशन की मिन्नतें करके FATF के लॉज पे, जिसपे हुकूमत के साथ ऑपोजिशन बैठ भी गई, जिसमें हमने अमेंडमेंट्स भी दे दी, जिसकी अमेंडमेंट्स इनकॉर्पोरेट भी हो गई, उसके बावजूद ये बाहर निकल के ये कहते रहे कि ये एंटी पाकिस्तान हम काम करना चाहते हैं और हम NRO मांग रहे हैं। अव्वल तो मेरी बात सुने, देयर इज अ लीगल प्रोसीजर है हर काम का। ये NRO नहीं देंगे, नहीं दूंगा, ये किसको सुना रहे हैं? आप लोगों को सुना रहे हैं? आपको सुनाता हूं, किसको मेरी बात सुने, जब नैब भी इनके काबू में नहीं है, जब कोर्ट्स भी इंडिपेंडेंट हैं, तो ये पैगाम किसको भेज रहे हैं कि मैं NRO? दैट इज अब नाउ सीरियस माय कंसर्न इज कि ये पैगाम किसको देते हैं कि NRO नहीं दूंगा, क्योंकि बकौल इनके नैब इनके काबू में नहीं है, कोर्ट्स इंडिपेंडेंट हैं। देखिए, पैगाम तो 2 लोगों को हो सकता है, या NRO मांगने वालों को या NRO दिलवाने वालों को। अगर NRO कोई मांग रहा है तो ये बताएं कि कौन मांग रहा है, या जो दिलवा रहा होगा या दिलवाने वाले को। रोज टीवी पे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके ये तरीका नहीं है। अगर इनके पास मांगा है तो ये बताएं, और जो इनका लीगल प्रोसीजर है वो करें। टीवी पे रोज प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके, शहजाद अकबर साहब को तो वैसे ही बहुत शौक है टीवी पे आने का, उनको आप कोई एंकरशिप ऑफर कर दें, he'll be a happier person। वो उन्होंने जिस काम पे उनको लगाया गया था वो तो अभी तक वो कर नहीं पा रहे सही तरह से, तो अब एंकरशिप वो क्या करेंगे? 2 साल से जो पैसे उन्होंने डाले थे नहीं, उनको पूछें कि इतनी फॉरेन ट्रिप्स ली है, इतना खर्चा किया है, उसका फायदा क्या है? सही बात है, नुकसान ही नुकसान होगा। अच्छा, जिस कानून की आपने बात की FATF की, उसके ऊपर शिबली फराज साहब ने कुछ फरमाया कि आप लोग आर्म ट्विस्टिंग कर रहे हैं हुकूमत की, आप लोगों की नोट है ऑपोजिशन की, दिखाएं। अपोजिशन की ये पूरी कोशिश है कि वो नेगोशिएट करे हुकूमत के साथ, उनको NRO दे।
NRO جس کو کہتے ہیں کس نے دیا وہ یہ ہے, یہ وہ مسودہ ہے جو انہوں نے ہمیں بھیجا ہے اپوزیشن نے. 37 پوائنٹ میں سے وہ کہتے ہیں کہ 34 پوائنٹ تبدیل کر دیے جائیں. جی شیخ صاحب, انہوں نے کل ڈاکومنٹ دکھا دیا شبلی فراز صاحب نے پریس کانفرنس میں کہ دراصل یہ ان کی پرپوزڈ امینڈمنٹس ہیں. یہ کہہ رہے ہیں یہ امینڈمنٹس کر دیں, ہم فیٹف کے قانون پاس کروا دیتے ہیں. تو آپ لے دے کر رہے ہیں ان کے ساتھ, حکومت کے ساتھ. دیکھیں جی, NRO کی بات تو واقعی بھی سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے. کوئی بھی NRO ان سے نہیں مانگ رہا, ان کے پاس ہے ہی نہیں, ان کے بس میں NRO دینے کا اختیار ہی نہیں ہے. تو یہ مطلب NRO کیا دیں گے. لیکن یہ جو بات کر رہے ہیں, امینڈمنٹس کی بات کر رہے ہیں, اس پہ مطلب تمام پولیٹیکل پارٹیز متفق ہوئی تھیں کہ اس پہ کوئی امینڈمنٹس لے آئیں گے. امینڈمنٹس لانے کے لیے پھر انہوں نے کہا کہ آپ رائٹنگ میں سب پارٹیاں دے دیں. وہ ایک کانفیڈینشیل ڈاکومنٹ ہے جو کہ مختلف پارٹیز نے ان کو دیا. جب تک وہ ایگری نہیں ہوتا اور کسی ایگریڈ فارم میں باہر نہیں آتا تو مطلب وہ ایک اعتماد کی بات ہوتی ہے. ہر پارٹی اپنے اپنے پروپوزلز دیتی ہے. تو انہوں نے مطلب وہ پروپوزلز لے کے انہوں نے دکھانا شروع کر دیا. ڈیفینیٹلی ہر پولیٹیکل پارٹی اپنی لیگل ونگ کے ساتھ, اپنی پولیٹیکل ونگ کے ساتھ سوچ سمجھ کے ایسے قانون پہ امینڈمنٹس دے رہے ہیں جو کہ مطلب کنٹروورشل ہے, جو کہ میں اور آپ نہیں کہہ رہے ہیں. پہلے تو ہم سب کہتے تھے, پولیٹیکل لوگ بھی اور اخباریں بھی لکھتی تھیں. اب چیف جسٹس آف پاکستان, سپریم کورٹ آف پاکستان کے جوڈیشل ججمنٹس میں ہے وہ ذکر آ گیا اس کا. اور لاہور ہائی کورٹ کے, اسلام آباد ہائی کورٹ کے, سندھ ہائی کورٹ کے, مطلب ان کے پورے پروسیجر پہ, ان کے پورے جو ان کی پرفارمنس ہے اس پر ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ ریمارکس آئے ہیں اور ججمنٹس ابھی آ گئی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی. اور چیف جسٹس آف پاکستان نے پچھلے دنوں کیا کہتے رہے ان کے لیے وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. تو اس قانون کو ٹھیک کرنے کے لیے اگر کسی پولیٹیکل پارٹی نے اپنی تجاویز دی ہیں تو وہ NRO تو نہیں ہو سکتا نا. NRO دینے کا ان کو اختیار ہی نہیں ہے. مطلب خود بے بس ہے تو اختیار آپ فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس قانون کو ٹھیک کرنے کے لیے تجاویز دی ہیں. اب جو تجاویز آپ نے دی ہیں اس پہ میں اس پہ شیخ صاحب میں ذرا اس پہ تفصیلی آگے چل کے بات کروں گا جو تجاویز آپ کی ہیں. لیکن میں بریک سے پہلے ذرا راجہ ریاض صاحب سے ایک چیز پوچھ لوں. راجہ صاحب, شبلی فراز صاحب فرما رہے ہیں کہ جعلی رپورٹس میاں صاحب نے جمع کروائی ہیں. میاں صاحب پنجاب حکومت کی کسٹڈی میں تھے. جو جیل کی کسٹڈی میں ہوتا ہے وہ ایک طرح سے حکومت کی کسٹڈی میں ہے, اور میڈیکل بورڈ کے اندر پنجاب حکومت شامل تھی. جو آپ کی حکومت 10 مہینوں میں جعلی رپورٹس کو کنفرم نہیں کر سکی کہ یہ کس نے بنوائی, کیسے بنی, وہ میاں صاحب کو واپس کہاں سے لائے گی؟ جی, اس پہ میں شبلی فراز صاحب نے اگر یہ بات کہی ہے تو وہ وفاقی وزیر ہیں اور وزیر اعظم صاحب سے مطالبہ کر کے اس کی انکوائری کرائیں اور یہ دیکھیں کہ اس میں کون ملوث ہے. اگر جعلی رپورٹس بنی ہیں کس کس کا اس میں ہاتھ ہے, اور حکومت پنجاب میں بھی ہماری ہے, وفاق میں بھی ہماری ہے. اور اگر اس طرح کی جعلی رپورٹس تیار کی گئی ہیں تو وہ اس میں یقیناً ہمارے پنجاب حکومت کے یا وفاقی حکومت کے کچھ لوگ ملوث ہوں گے. ان کو بے نقاب کیا جائے, ان کو پوری قوم کے سامنے لایا جائے اور انہیں اس بات پہ جعلی رپورٹ اگر بنائی گئی ہیں تو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے. راجہ صاحب دیکھیں, یہ تو آپ مطالبہ کر رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ آپ کی حکومت صرف نواز شریف صاحب کا میڈیا ٹرائل کر رہی ہے. نہ وہ ان کو واپس لانے میں سنجیدہ ہے, نہ وہ ان کے احتساب میں سنجیدہ ہے. ہر 3 مہینے کے بعد ان کی تصویر جب تک نہ آئے, آپ لوگ چپ بیٹھے ہوئے, تصویر آ جائے تو آپ سارے حکومت اچھلتی ہے کہ جی یہ تو بڑا ظلم ہو گیا, نواز شریف باہر بیٹھا ہوا ہے, رپورٹیں جعلی ہیں. بھائی جعلی ہیں تو نکالیں. میں بھی یہی کہہ رہا ہوں نا کہ دیکھیں ایک وفاقی وزیر جب میڈیا پہ آ کے یہ بات کرتے ہیں تو ان کا پھر ذمہ داری بنتی ہے تو ان لوگوں کو بھی سامنے لائیں, ان کی انکوائری کرائیں اور ان کو قوم کے سامنے لایا جائے جنہوں نے اگر جعلی رپورٹیں بنائی ہیں تو اس کے ذمہ دار لوگ, میں کہتا ہوں کہ ان کو سامنے لانا پنجاب حکومت کا فرض ہے یا وفاقی حکومت ان کو سامنے لائے. لیکن ان کا سامنے لانا ضروری ہے کیونکہ قوم کو اس چیز سے آگاہ کیا جائے کہ دیکھیں کتنا بڑا یہ, میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے انسلٹ کی بات ہے. اور اس کے اگر جعلی رپورٹیں بنی ہیں تو اس کی ذمہ داری ہم پہ آتی ہے اور ان لوگوں کو بے نقاب کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ ان رپورٹ کے ایشو میں ہمیں جانا نہیں چاہیے. 2 سمپل سی باتیں ہیں کہ انہوں نے وعدہ کیا تھا میاں صاحب نے اور شہباز شریف صاحب نے کہ جیسے ہی ہم تندرست ہوں گے ہم واپس آ جائیں گے. صحیح ہے. اب ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے وہ تندرست ہے اور انہیں اپنا وعدہ جو ہے وفاقی حکومت کے ساتھ اور عدالت کے ساتھ وعدے تو وزیر اعظم صاحب نے بھی بہت کیے تھے, پورا کرنا چاہیے. میرا تو سمپل سا موقف ہے, میں کوئی بحث میں کسی بحث میں پڑھنا ہی نہیں چاہتا.
راجہ صاحب وہ فرما رہے ہیں شیخ صاحب کے وعدے تو وزیر اعظم نے بھی کیے تھے, آپ نے اپنے وعدے کون سے وفا کر دیے ہیں؟ آپ نواز شریف صاحب سے کہہ رہے ہیں اپنا وعدہ وفا کریں, آپ تو پہلے وعدے وفا کر دیں. حمزہ یہ تو راجہ ریاض صاحب تو بہت خود ہی نالا ہیں اپنی حکومت سے. ہم نے بہت ساری چیزوں میں دیکھیں جس طرح کرونا کے ساتھ ہم نے ڈیل کیا ہے, پوری دنیا میں یہ تسلیم کیا جا رہا ہے کہ پاکستان میں کرونا کے ساتھ پاکستان کی حکومت نے بہت اچھا ڈیل کیا, بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کیا ہے. تو دیکھیں یہ ٹھیک ہے آپ کی چیز بات میں تسلیم کرتا ہوں کہ ہم نے بہت سے وعدے کیے ہیں قوم سے, لیکن ہمارے پاس ابھی 5 سال ہیں اور ہم انشاءاللہ ان 5 سالوں میں 2 سال گزر گئے ہیں, 3 سال ہیں. ان 3 سالوں میں انشاءاللہ اللہ کی مہربانی اور اللہ کی مدد سے ہم نے جو وعدے کیے ہیں وہ اپنے وعدے پورے کر کے ایکشن میں آئیں گے اور قوم کے. سر آپ باقی وعدے چھوڑ دیں, آپ 3 سال میں پیاس نہیں لا سکیں گے, باقی وعدے آپ کیا پورے کریں گے راجہ صاحب؟ اس میں سب سے بڑا جو ہمارے ہر چیز میں پرابلم ہے اس میں جو پچھلے 6 مہینے سے کرونا رائٹ. اچھا ایک بریک لیتے ہیں جی. شیخ امتیاز صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گا بریک کے بعد کہ جو اپوزیشن نے جو تجاویز پیش کی حکومت کو, کیا وہ تجاویز نیب کو مضبوط کرنے کے لیے ہے یا نیب کو بلڈوز کرنے کے لیے؟ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. امتیاز شیخ صاحب, جو آپ نے 34 ترامیم تجویز کی اپوزیشن نے, یعنی آپ بھی شامل ہیں, نون لیگ بھی شامل ہے, ان میں سے چند اگر میں آپ کو بتاؤں جس میں سے ایک ہے کہ جی نیب 1 ارب سے نیچے کی کرپشن پر ہاتھ نہیں ڈالے گا, نیب 5 سال پرانے کیسز کے اوپر ہاتھ نہیں ڈال سکتا, نیب 1999 سے شروع ہوگا, نیب منی لانڈرنگ کے اوپر کام نہیں ہاتھ نہیں ڈال سکتا. تو اگر یہ ساری باتیں مان لی جائیں تو پھر نیب کو ویسے ہی بند کر دیں, پھر نیب کس کے اوپر ہاتھ ڈالے گا اگر منی لانڈرنگ پہ نیب کام نہیں کر سکتا؟ دیکھیں جی, میں تھوڑا بیک گراؤنڈ بتاؤں. نیب کے لا جو تھا وہ مطلب بڑا ڈریکونین لا تھا, اور وہ جس زمانے میں لایا گیا اور جس طریقے سے اس کو استعمال کیا گیا, اس سے آپ یہ اندازہ کر لیں کہ پورے ملک میں کاروبار بیٹھ گیا, پورے ملک میں مطلب افسروں نے کام کرنا چھوڑ دیا اس خوف سے. اور اسی کو محسوس کرتے ہوئے خود اس گورنمنٹ نے آرڈیننس نکالا تھا 2020 میں, جس میں مطلب انہوں نے یہ کہا تھا کہ افسروں پہ کچھ نہیں ہوگا اور کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی. اب ظلم یہ ہے کہ ایک آدمی نے اگر کسی میٹنگ میں بیٹھ کے مطلب اس کو صرف پریزنٹیشن کوئی ہوئی ہے تو اس کو بھی نیب میں ڈال دیا گیا, اور 6 مہینے سال سزائیں دی گئی ہیں. بیوروکریسی نے پورا کام بند کیا ہے. پورے ملک میں ایک اسٹینڈ اسٹل کی صورتحال ہے آج بھی. تو مطلب اور اس کے علاوہ جو یہاں بزنس مین طبقہ ہے وہ کھڑا ہو گیا, وہ جا کے مطلب مختلف لوگوں سے ملے, چیئرمین نیب سے ملے, پرائم منسٹر سے ملے, پریزیڈنٹ سے ملے, اپوزیشن کے لیڈروں سے ملے, اور ان کے ہی ڈیمانڈز پہ اور بیوروکریسی کی ڈیمانڈ پہ اسی گورنمنٹ نے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے آرڈیننس لا کے اس کو ریسٹرکچر کرنے کی ضرورت کی. لیکن جو مین چیزیں جو پاکستان پیپلز پارٹی میں ہے کہ جی ریمانڈ پیریڈ جو ہے وہ 3 مہینے کا ہے, مطلب 3 مہینے 90 دن اپنا اس میں ریمانڈ رکھنے کا ہے, اور بیل کے پاورز ہیں جو کہ ٹرائل کورٹ کو ہونے چاہیے, اور مس یوز آف اتھارٹی کا جو سلسلہ ہے اس پہ ہے, اور مطلب پراپرٹی کی فریزنگ کے, اس طرح کے بے شمار چیزیں ہیں جو کہ عام آدمی فیل کرتا ہے کہ بڑی زیادتی ہے. اور مطلب شیخ صاحب کچھ ایسی تجاویز ضرور ہے آپ کی جس سے اصلاح ہو سکتی ہے. آپ نیب کے افسر ہیں, آپ کہتے ہیں جی ہاں, اور آپ اگر نیب کے افسر ہیں, آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ پراپرٹی مطلب کسی ایک آدمی کی ہے, میری ہے یا کسی اور کی ہے, تو ثابت ہم نے کرنا ہے کہ وہ ہماری نہیں ہے. بھائی آپ ثابت کریں نا کہ یہ چیز کسی بھی ایک شخص کی ہے, کسی افسر کی ہے, پولیٹیشین کی ہے, کسی بزنس مین کی ہے. مطلب پورے کا پورا بلیک لا ہے, بالکل ٹھیک ہے, جس کو امینڈ کرنے کے لیے شیخ صاحب یہ مانا کہ ایک بلیک لا ہے, اس کو ریسٹرکچر کرنا چاہیے اور اس کو جتنا بہتر بنایا جا سکے ریفارمز کے ذریعے سے کرنا چاہیے. لیکن جو آپ لوگوں کی تجاویز ہیں ان تجاویز سے تو لگ رہا ہے کہ یہ پرسن سپیسیفک تجاویز ہے, یعنی کچھ ایسی تجاویز ہیں اگر وہ مان لے حکومت تو شریف فیملی کے سارے کیسز ختم, منی لانڈرنگ کا مان لے تو زرداری صاحب کے سارے کیسز ختم. ایسی بات دیکھیں جی, منی لانڈرنگ کا کیس ثابت تو نہیں کر پائے نا, منی لانڈرنگ کے صرف الزامات ہیں, اور اس وقت میڈیا ٹرائل ہے جو کہ
पॉलिटिकल लीडरशिप का चल रहा है हमारी, और आज का नहीं है ये, पहले भी इस तरह है। पहले कौन से केस जरदारी साहब के खिलाफ जो 10 साल वो 12 साल कैद में रहे, तो कौन सा केस एक भी साबित हो सका? सही है, वो भी बाहर निकल आए, तो वो उन सालों का क्या होगा जो वो जेलों में रहे और तकलीफें बर्दाश्त की। आज भी वो एक बीमार आदमी को मतलब ज़बरदस्ती की जाती है, सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। और मतलब मैंने पहले भी आपको अर्ज किया आपके प्रोग्राम में, अब मतलब मैं और आप नहीं कह रहे, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कह रही है, और उनकी भी हिदायत है कि मतलब ये 3 महीने के अंदर मुख्तलिफ लॉज के हवाले से उन्होंने वो 87 सफात का फैसला ख्वाजा साद रफी का जिसका आप हवाला दे रहे हैं, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी सख्त ऑब्जर्वेशंस दी है। उसको मिसयूज, नैब ने उसके खिलाफ मिसयूज करना, उसको कहना कि एनआरओ मांग रहे हैं, बहुत गलत है। बिल्कुल। राजा रियाज साहब, ये जहांगीर तरीन साहब जो हैं, राजा साहब ये जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो इतना अरसा मुझे तो नहीं याद पड़ता पिछले 7-8 सालों में कभी पाकिस्तान से बाहर रहे हों। वो पाकिस्तान से बाहर हैं, इतने हफ्ते हो चुके हैं, तो नवाज शरीफ साहब को वापस लाने की आपको है, तो जहांगीर तरीन साहब का भी तो केस शुगर स्कैंडल के अंदर चल रहा है नैब के अंदर, तो उनको वापस कौन लाएगा, कब लाएगा? देखें भाई, जहांगीर तरीन साहब इंतहाई ईमानदार, नेक नियत और मेहनती आदमी है। उन्होंने मेहनत करके पार्टी को ऑर्गेनाइज किया, उन्होंने मेहनत करके तो मियां साहब ने कौन से डाके डाले हुए हैं, उन्होंने भी तो मेहनत की है, मियां शरीफ ने एक अहम रोल अदा किया। और वो अब भी वो कहते हैं कि मेरा कोई रोल नहीं, उनका कोई रोल साबित नहीं हो रहा। अगर ये कमीशन की रिपोर्ट अदालत में जाएगी, वो अदालत में फेस करने के लिए तैयार हैं। वो नीट एंड क्लीन आदमी हैं, उन पर किसी किस्म का इस सब्सिडी के अलावा उन पर किसी किस्म का कोई चार्ज नहीं है, और सब्सिडी उन्होंने ली है वो इसका खुद इकरार करते हैं, हुकूमत ने अपनी मर्जी से दी है। और जब चाहे इंशाल्लाह जल्द जहांगीर तरीन साहब आएंगे। इमरान खान साहब ने परसों अपने इंटरव्यू में कहा है, कल जहांगीर तरीन साहब ने इस चीज को, इमरान खान साहब ने भी तस्लीम किया है कि वो एक मेहनती और ईमानदार आदमी है। राजा साहब, उनके खिलाफ केस राजा साहब सर कदा कलामी की इजाजत, राजा साहब अगर तहरीक इंसाफ की हुकूमत में भी अपना किरदार, राजा साहब तहरीक इंसाफ में भी अपना किरदार, सर तहरीक इंसाफ की हुकूमत में अगर जहांगीर तरीन साहब सब्सिडी लें तो वो तो ठीक है, लेकिन नून लीग की हुकूमत में शहबाज शरीफ का बेटा सुलेमान शहबाज सब्सिडी ले तो वो गलत है। सर एक उसूल बनाया ना राजा साहब। हम बिल्कुल नहीं कहते सब्सिडी पूरी दुनिया में ली जाती है, इंडिया में ली जाती है। सब्सिडी हुकूमत पास करती है, उसके बाद हुकूमत की कैबिनेट से मंजूर होने के बाद लोगों को ये दी जाती है मुख्तलिफ मदों में, और वो कागजों में उसका अंदराज होता है, हर जगह उसका रिकॉर्ड होता है। सब्सिडी लेना ना जुर्म है ना देना जुर्म है, ये मेरी बात जरा क्लियर कर ले। सब्सिडी की अप्रूवल जो है वो वफाकी हुकूमत देती है, कैबिनेट देती है, उसके बाद सूबाई हुकूमत देती है, उसके बाद ये गंदम पे भी दी जाती है, ये चीनी पे भी दी जाती है, पूरी दुनिया में ये सब्सिडी दी जाती है, इंडिया में दी जाती है। ये कोई अच्छा एक कमेंट राजा साहब करते, फिर मैं शास्ता साहिबा से सवाल करता हूं। देखिए राजा साहब आप कह रहे हैं कि जहांगीर तरीन साहब बहुत क्लीन आदमी है, हम नहीं कहते कि जहांगीर तरीन साहब क्लीन नहीं है, इसमें भी कोई शक नहीं कि वो बड़े हार्ड वर्किंग आदमी हैं। लोगों पे नैब के केस क्यों बने हुए हैं सब्सिडी पे? सब बिल्कुल ठीक है। देखिए राजा साहब जहांगीर तरीन साहब क्लीन आदमी हैं, लेकिन जहांगीर तरीन साहब को क्लीन होने का और करप्ट ना होने का सर्टिफिकेट कोई अदालत देगी ना। सब्सिडी पे जो केस बने हुए हैं, मैं कह रहा हूं जिस पे भी है वो गलत है, जिस पे भी सब्सिडी का केस है वो गलत है, क्योंकि सब्सिडी हुकूमत अपनी मर्जी से लोगों को देती है और अच्छा नून लीग की कैबिनेट से, अच्छा नून लीग की हुकूमत में होती है, सूबाई हुकूमत जो नून लीग की हुकूमत में राजा साहब जो नून लीग की हुकूमत में शहबाज शरीफ साहब की शुगर मिल को सब्सिडी मिली वो ठीक है। जिस किसी को सब्सिडी दी गई उसके खिलाफ कोई केस नहीं, वो तो मान रहे हैं ना जी, वो तो कह रहे हैं, तो सर ये तो बड़ी, जिसको भी सब्सिडी मिली है ये तो बड़ी जबरदस्त बात मिलती है और उनके खिलाफ कोई केस बन नहीं सकता। शास्ता साहिबा खुश हो जाए, ये आपके मतलब की बात आ गई। राजा साहब एक दफा फिर बता दे, यानी नून लीग की हुकूमत में जो शहबाज शरीफ साहब की शुगर मिल को सब्सिडी मिली वो ठीक थी, और जरदारी साहब की हुकूमत में जो ओमनी ग्रुप को मिली वो भी ठीक है। बात सुने, हेलो केसेस वही बने हुए हैं, केसेस लोगों पे वही बने हुए हैं। कोई लेता है वफाकी हुकूमत कैबिनेट की अप्रूवल के बाद, सूबाई हुकूमतों की अप्रूवल के बाद दी जाती है। कोई भी जो सब्सिडी लेता है वो कोई जुर्म नहीं है, वो एक तयशुदा हुकूमती कामात के तहत वो दी जाती है और बैंक पे रिकॉर्ड होता है, हर जगह उसका रिकॉर्ड होता है, और वो उस वजह से आप लास्ट किसी के खिलाफ भी केस नहीं बन सकता है। ये मेरा मौक़िफ़ है।
मुझे मौका दीजिएगा। पहले तो आई वांट टू अपोलोजाइज। ये शहजाद अकबर साहब को भी बता देना आप। हाँ, पहले तो मुझे आई वांट टू अपोलोजाइज जी, स्काइप पे बैठने का ये नुकसान है कि नजर नहीं आ रहा होता कि कौन है और क्या है। आई हैव बीन टेकिंग अ रॉन्ग नेम, नो इशू, सो आई अपोलोजाइज। तो देखिए बात तो यही है, हम तो ये कह रहे हैं कि सब्सिडी किसने दी वो मुजरिम है। किसने अलाउ की सब्सिडी? जब मुल्क में नहीं थी शुगर उतनी, तो राजा रियाज साहब तो मेरे भाई यही सही बात आहो बका इनकी असेंबली में भी है, ये बेचारे तो सही बात कर रहे हैं। पॉइंट इज कि इजाजत किसने दी? इजाजत देने वाला मुजरिम है, जिसने पंजाब से भी निकलवा दी, फिर फेडरल से भी निकल गई। वो कौन लोग हैं? उनको हम कह रहे हैं कि वो मुजरिम है, तो उनको तो ये कोई जुर्म नहीं है मोहतरमा, आप मेरे लिए काबिल एहतराम है। सब्सिडी देना कोई जुर्म नहीं है। सब्सिडी एक राहत होती है जो काश्तकार तक पहुंचानी होती है। राजा साहब एक मिनट सुन ले, सब्सिडी देना गुनाह नहीं है, लेकिन अगर मुल्क में वाफर हो, अगर मुल्क में आपके है नहीं, मुल्क में 110 रुपए रेट कथा कलामी की इंतहाई माजरत। हेडलाइंस 9 बजे की हेडलाइंस का वक्त हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मोतबर मेहमानों का। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। देखते रहिएगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।